बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन करम, आज बुध के दिन अल्लाह वालों का बताया हुआ एक खास अमल अल्लाहुस्समद और अल्लाह तबारक व तआला का एक इसमें पाक या रज़ाकू का एक ऐसा अमल आपकी खिदमत में पेश करने लगा हूँ। जो शख्स भी आज बुध के दिन ये अमल कर लेता है, उसके दिन फिर जाते हैं, उसकी जिंदगी बदल जाती है, उसके हालात बदल जाते हैं। और ये अल्लाह वालों का बताया हुआ एक ही दिन का अमल है। एक ही दिन के अमल से बंदा जो सोचता है, जो मांगता है, इसको मिल जाता है। क्योंकि ये अमल ऐसा है कि जिसके जरिए हालात बदल जाते हैं, नसीब खुल जाते हैं। कई लोग जो फकीर थे, गरीब थे, बड़ी मुश्किल से जिनका गुजारा होता था, जब ये अमल किया तो अल्लाह ने ऐसा फजल बरसाया, ऐसी रहमत बरसाई कि इनके हालात बदल गए। तो ये एक तो सूरत इखलास की आयत नंबर 2 है। दूसरा या रज़ाकू, ये वो अल्लाह ताला का इसमें मुबारक है कि जिससे रिज्क इतना बढ़ जाता है, इतना ज्यादा हो जाता है कि संभालना मुश्किल हो जाता है। लेकिन करना आपने अल्लाह वालों के बताए हुए तरीके के मुताबिक है। इंशाअल्लाह आज ही सारे रंजो गम, सारी परेशानियां आपकी जान छोड़ देंगी और आप अल्लाह के मुकर्रब बन जाएंगे। मार्फत के दरवाजे, रिस्क के दरवाजे आपके लिए खोल दिए जाएंगे। तो इस अमल को आज आपने जिस तरतीब के साथ करना है, इस तरतीब को जरा समझ लें। देखिए, जो शख्स भी आज किसी भी वक्त बावजू होकर अदब के साथ, मोहब्बत के साथ, खुशू खजू के साथ, यकसुई के साथ इस अमल को करेगा, अगर इसकी किसी भी काम के अंदर कोई बंदिश है, कोई रुकावट है, तो अल्लाह के फजलो करम से हर बंदिश टूट जाएगी, हर रुकावट खत्म हो जाएगी। इसके लिए सारे रास्ते खुल जाएंगे। क्योंकि जो बंदा अल्लाह से वफा करता है, अल्लाह इससे वफा करता है, तो ये वो अमल है जिसके जरिए आप अल्लाह का कुर्ब हासिल कर लेंगे, अल्लाह की मोहब्बत हासिल कर लेंगे। क्योंकि इंसान इस अल्लाहुस्समद और लफ्ज या रज़ाकू के जरिए अपने कारोबार में खूब खैर व बरकत हासिल कर लेता है, रिस्क में खूब वुसअत हासिल कर लेता है। उस बंदे की, जिस बंदे ने अल्लाहुस्समद और या रज़ाकू का यह अमल किया, उसकी जेब कभी भी खाली नहीं रहती, उसका घर कभी मालो दौलत से खाली नहीं होता, वो दुनिया के मकर फरेब धोखे में कभी मुब्तला नहीं होता। अगर वो हो चुका हो तो अल्लाह इसको छुटकारा अता करता है, कल्बे सुकून इसको मिल जाता है। और बेशक इंसान चाहता है इसको राहत मिले, जिंदगी मिले, सुकून मिले, परेशानियां खत्म हो। उस बंदे को चाहिए कि इन कलामात को पढ़ ले और इनको याद कर ले और अपनी नस्लों में इस अमल को शामिल करके चला जाए। इंशाअल्लाह जब तक ये इसके खानदान में, इसकी नस्लों में ये इसमें पाक रहेगा, पढ़ा जाता रहेगा, उसके घर का कोई भी शख्स मुहताज नहीं होगा, परेशान नहीं होगा, कोई भी रुकावट इसके मामलात के अंदर नहीं आएगी। सारी परेशानियां देखते ही देखते अल्लाह के फजलो करम से खत्म हो जाएंगी। अब दोस्तों, आपने तरीकाकार को जरा तवज्जो के साथ समझना है। देखें, लफ्ज या रज़ाकू ये अल्लाह ताला के इस्मा में से एक इसमें पाक है, जो अल्लाह ताला के इसमें मुबारक है, इनमें से एक इसमें पाक है। या रज़ाकू इसका मतलब है ए रिस्क देने वाले, यानी कि राज़िक कौन है? वो अल्लाह ताला की जात है। तो आपने अपना राज़िक रब को जानते हुए, अल्लाह को अपना राज़िक तस्लीम करते हुए इस अमल को करना है। देखिए, अपने माल में इजाफा चाहते हैं तो या रज़ाकू के साथ एक इसमें पाक आपको पता है बड़ा मशहूर है, या वहाबू, और या रज़ाकू का अमल बड़ा मशहूर है। इससे पहले मैंने बताया भी है और कई लोगों ने इस अमल को किया और फिर अल्हम्दुलिल्लाह इनके हालात बदले, फिर इनको वो मकाम मिला, वो अरूज मिला, वो इज्जत मिली, वो शोहरत मिली कि जिसका आप तसव्वुर नहीं कर सकते। लेकिन या रज़ाकू इसका मतलब रिस्क देने वाली जात, हर एक शख्स को, वो मैं हूँ, वो आप हो, दुनिया का कोई भी शख्स है, अमीर है, गरीब है, हर शख्स की ख्वाहिश ये है कि हर शख्स की बुनियादी जरूरत है रिस्क हासिल करने का। ये बेहतरीन अमल है, रिस्क में इजाफे का ये बेहतरीन अमल है। तो इस अमल को करके आप जितना चाहें अपना रिस्क बढ़ा सकते हैं। क्योंकि देखिए, इसमें पाक का ताल्लुक खास रिस्क के साथ है। तो इसको पढ़ने से अल्लाह ताला रिस्क के बेशुमार दरवाजे खोल देता है। वैसे तो हमारे लिए एक दरवाजा भी रिस्क का खुल जाए तो कमाल है, लेकिन इस अमल के जरिए अल्लाह कई दरवाजे उस बंदे के लिए खोल देता है। रिस्क की परेशानियों, तकलीफों से अल्लाह उस बंदे को निजात अता फरमाता है, हसूल रिस्क के असबाब पैदा हो जाते हैं। अगर कोई बंदा रोजगार उसके पास नहीं है, अपना कारोबार नहीं है, कोई आमदन का जरिया नहीं है, तो इस अमल के बरकत से आमदन के जराए भी बन जाते हैं, रिस्क के असबाब भी पैदा हो जाते हैं और रिस्क में खूब इजाफा भी हो जाता है। तो ये वो अमल है जिसको करने से हर मुश्किल आसान हो जाती है, हर गम, हर परेशानी मिट जाती है।
तो अब जरा समझने वाली बात इस अमल के अंदर ये है कि अमल बिल्कुल मुख्तसर सा है, कोई आपको सदियों महीनों हफ्तों का अमल नहीं दे रहा, चंद मिनटों का अमल है। एक ही दिन के अमल से आप खुद इसमें राहत, सुकून और तमाम चीजें महसूस करेंगे। अब या रज़ाकू पहले पढ़ना है या अल्लाहु समद पहले पढ़ना है। इस बात को जरा आपने समझना है तवज्जो के साथ, ध्यान के साथ, कि आपने इस सारे अमल को बावजू करना है। वजीफे का आगाज करते हुए आपने सिर्फ और सिर्फ 33 मरतबा ये इसमें पाक, यानी 33 मरतबा 33 टाइम ये इसमें पाक, जिसको हम या रज़ाकू कहते हैं। या रज़ाकू जिसका मतलब है रिस्क देने वाला, जिसको आपने खैर व बरकत और रिस्क की कमी को दूर करने के लिए, अल्लाह की बारगाह में रिस्क के खजाने हासिल करने के लिए, गायबी रिस्क का निजाम चलाने के लिए इस अमल को, इस इसमें पाक को, यानी कि आपने पढ़ना है या रज़ाकू, या रज़ाकू, या रज़ाकू। इस पूरे अमल को आपने अपने हाथ की उंगलियों में पढ़ना है, यानी कि ये इसमें पाक जो मैंने आपको बताया है, इस इसमें पाक की तादाद जितनी बताई है इसके मुताबिक आपने अपने हाथ की उंगलियों पर पढ़ने हैं। अब देखिए, ये कोई ज्यादा तादाद नहीं है और बिल्कुल मुख्तसर सी तादाद है। चंद मिनटों का ये अमल है, कोई घंटों का अमल भी नहीं है, चंद मिनटों का अमल है। और चंद मिनटों का अमल भी जो शख्स ना कर सके फिर सवाए पछतावे के इसके हाथ में कुछ नहीं आता। तो आज मेरे भाइयों, बुध के दिन आप इसको चलते फिरते भी कर सकते हैं, उठते बैठते भी पढ़ सकते हैं, जैसे आपको आसानी लगे आप इसी तरह इस अमल को कर सकते हैं। जो शख्स मकरूज है, कर्जे के अंदर मुब्तला है, वो पढ़े तो अल्लाह पाक कर्जे से निजात अता फरमा देता है। अगर किसी को इसके दुश्मन तंग करते हैं, बहुत ज्यादा इसकी कसीर तादाद में दुश्मन है, हासद हैं, हर वक्त इसके पीछे लगे रहते हैं, इसके घर को बर्बाद करने की कोशिश करते हैं, इससे बर्बाद करने की कोशिश करते हैं, हर वक्त परेशानी की जिंदगी गुजार रहा है, सुकून इसका लुट चुका है, सुकून ना घर में मिलता है, ना बाहर मिलता है, ना बाजार में मिलता है। तो ये अमल करने से इसके लिए राहत भी मिलेगी, सुकून भी मिलेगा, रिस्क भी मिलेगा, इज्जत भी मिलेगी, शोहरत भी मिलेगी। क्योंकि जब आपने रिस्क का अमल करना है, इसके साथ अल्लाहु समद का ये इसमें पाक पढ़ना है, तो आपको अंदाजा नहीं है, लेकिन ये अंदाजा तब होता है जब बंदा प्रैक्टिकल मैदान में उतरता है। जब आप इस अमल को करेंगे, मैं जितनी भी तारीफ करता रहूं अमल की, आपको शायद बात की समझ आए या ना आए, लेकिन जब आप अमल को प्रैक्टिकल करेंगे फिर आप इस अमल की तासीर को पाएंगे और फिर आप मुझे बताएंगे कि किस कदर अल्लाह ने रहमत और बरकतें तुम्हारे ऊपर बरसा दी हैं। अब आप देखें, दिन ब दिन, ये नहीं कि एक ही दिन बस रिस्क में इजाफा हो जाएगा, दोबारा नहीं, तो ऐसे नहीं, दिन ब दिन, हर आने वाला दिन पिछले दिन से तुम्हारे लिए बेहतर होगा, हर आने वाली घड़ी तुम्हारे लिए पिछली घड़ी से बेहतर होगी, यानी कि तुम माल के एतबार से पहले की निस्बत दुगना माल हासिल करोगे। तो ये दोनों इसमें पाक आपने अलग अलग पढ़ने हैं। तो जब पहला इसमें पाक पढ़ना है, जो तादाद मैंने बताई है या रज़ाकू, तो उसके अव्वल आखिर आपने दुरूद पाक पढ़ना है और 7 मरतबा, देखिए 7 की तादाद को भी आपने अपने हाथ की उंगलियों पे, पोरों के ऊपर पढ़ना है, और या रज़ाकू की तादाद को भी आपने अपने हाथ की उंगलियों के पोरों पे पढ़ना है। ये अमल आपने कोशिश करनी है कि तस्बीह के दानों पर ना करें, अपने हाथ की उंगलियों पर ही इस अमल को पढ़ें और फिर देखें इंशाअल्लाह ताला कैसे अल्लाह का फजल, अल्लाह की रहमत बरसती है। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप तमाम दोस्त अहबाब जितने भी सुनने वाले हैं नमाजी होंगे, नमाज पढ़ने वाले होंगे। अगर नमाज नहीं पढ़ते तो नमाज मेरे भाइयों पढ़ा करो। नमाज के जरिए इंसान को वो कुछ मिल जाता है जो वज़ाइफ के जरिए भी नहीं हासिल कर पाते। तो आपने नमाज को आज के बाद कभी भी जिंदगी में नहीं छोड़ना, कामयाबी आपका मुकद्दर रहेगी। बहुत सारे लोग बड़े बड़े अमाल करते हैं, लेकिन मैं इनसे बारहा यही रिक्वेस्ट कर चुका हूँ कि अमाल वज़ाइफ बाद में है, लेकिन नमाज पहले है। नमाज पढ़ें। वो लोग जो शिकवा करते हैं, शिकायत करते हैं, हाय हमने वज़ाइफ किए, हमें असर और तासीर नहीं मिली, तो वो कहीं ना कहीं गलती कर रहे होते हैं, कहीं ना कहीं खता कर रहे होते हैं, कहीं ना कहीं वो अपनी सुस्ती का मुजाहरा कर रहे होते हैं, जिसकी वजह से इनके अमाल के अंदर तासीर खत्म हो जाती है, ताकत खत्म हो जाती है। अब मैं बताऊंगा कि अमाल के अंदर तासीर और ताकत कैसे पैदा करनी है, अपने अमाल से, वज़ाइफ से फायदा कैसे लेना है। लेकिन देखिए, पढ़े लिखे लोग बहुत ज्यादा होते हैं, लेकिन अपनी पढ़ाई से फायदा कोई कोई हासिल करता है, अपने इल्म से नफा कोई कोई हासिल करता है, और जिसको करने की आदत बन जाए और जिसको अपने इल्म से नफा लेना आ जाए वो बंदा कामयाब हो जाता है। इसी तरह जिसको अपने वज़ाइफ के अंदर तासीर पैदा करवाने का तरीका आ गया, उसने अपने रब की बारगाह से
اپنے اعمال کے اندر طاقت اور تاثیر پیدا کروا لی، وہ بندہ کامیاب ہو گیا۔ بس اتنی سی بات ہے۔ یہ بات بھی میں واضح کرتا ہوں آگے چل کے کہ اگر آپ کے وظائف کے اندر تاثیر نہیں، طاقت نہیں، بڑے بڑے وظائف کر کے تھک چکے ہیں، ہار چکے ہیں، اب وظائف کرنے کو بھی دل نہیں کرتا، تو پھر چلو میں اس جانب بھی آپ کو لے کر چلتا ہوں۔ آج کے بعد یہ شکوہ شکایت بھی ختم۔ جو لوگ کہتے ہیں کہ رمضان میں، شعبان میں بڑے بڑے وظائف کر کے دیکھ چکے ہیں، تو یہ مختصر سا عمل میرا بتایا ہوا کر کے دیکھیں، انشاءاللہ رب کی رحمتوں کا خوب نزول ہوگا، خوب قوت ایمانی میں اضافہ ہوگا، دل روشن اور منور ہوگا، اللہ کی رحمت خوب برسے گی۔ اس کے 20 فائدے آپ کو اس عمل کے ملیں گے۔ دیکھیں، غربت ہمیشہ کے لیے ختم ہو جاتی ہے۔ اس کی روزی کا کوئی ذریعہ نہ ہو تو اس عمل کے ذریعے روزی کے ذرائع بن جاتے ہیں، اور اس کی غربت کا ہمیشہ کے لیے خاتمہ ہو جاتا ہے، ظالموں سے نجات مل جاتی ہے، دشمنوں سے چھٹکارا مل جاتا ہے، محتاجی کے دروازے بند کر کے اللہ غنی ہونے کے، رزق مال و دولت کے، امیر ہونے کے دروازے اس بندے کے لیے کھول دیتا ہے۔ تو اس طرح آپ نے یہ اسم پاک جو میں نے بتایا ہے، درود پاک پڑھنے کے ساتھ آپ نے آج ہاتھ کی انگلیوں پر اس کو پڑھنا ہے، اور یہ سارا عمل کرنے سے پہلے آپ نے تعوذ اور تسمیہ پڑھنے کے بعد آپ نے 11 مرتبہ تعوذ اور تسمیہ، میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا ہے کہ تعوذ کا مطلب ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، اور تسمیہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنے کے بعد آپ نے 11 مرتبہ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب علیہ، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب علیہ، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب علیہ۔ یہ آپ نے استغفار پڑھنا ہے۔ پہلے ایک ایک مرتبہ تعوذ اور تسمیہ پڑھیں گے، جب اپنی جگہ پہ بیٹھ جائیں گے، جگہ پہ بیٹھنے کے بعد یہ اتنا سا کام کرنے کے بعد اب آپ نے یعنی کہ پہلے آپ نے تعوذ اور تسمیہ پڑھا، پھر آپ نے استغفار پڑھا، استغفار کے بعد آپ نے درود پاک پڑھا، درود پاک پڑھنے کے بعد آپ نے یا رزاقو یا رزاقو یا رزاقو یا رزاقو، اس کو اپنے ہاتھ کی انگلی پر پڑھ لینا ہے۔ اب یہاں تک یہ اس میں پاک یا رزاقو اس کا تو آپ کو پتا چل گیا۔ اب بات کرتے ہیں اللہ الصمد، اللہ الصمد، اللہ الصمد کی۔ اس کو بھی آپ نے، اب کیونکہ آپ نے تعوذ بھی پڑھ لیا، تسمیہ بھی پڑھ لیا، استغفار بھی پڑھ لیا، اب یہاں تک آپ نے صرف یا رزاقو کو پڑھنا ہے۔ اب اس کے اول آخر بھی آپ نے درود پاک الگ سے پڑھنا ہے۔ جو یا رزاقو کے اول آخر پڑھا ہے وہ الگ ہے، جو اب اس کے اول آخر پڑھیں گے وہ الگ سے پڑھیں گے۔ تعوذ اور تسمیہ اور استغفار اس کو نہیں پڑھیں گے کیونکہ وہ آپ نے پہلے پڑھ لیا ہوا ہے۔ اب آپ یہاں صرف اللہ الصمد کی تسبیحات کریں گے۔ اس کا طریقہ میں بتا دیتا ہوں کہ آپ نے اللہ الصمد سے کیسے فائدہ لینا ہے، کیسے ساری زندگی کے لیے اپنی نسلوں کو مال و دولت میں رنگنا ہے۔ اور میں حقیقت میں یہ بتا رہا ہوں کہ سورہ اخلاص کی یہ آیت نمبر 2 ہے، اور سورہ اخلاص قرآن مجید کی وہ سورہ ہے جس کو بہت زیادہ مقام حاصل ہے، جس کو بہت زیادہ اللہ کی طرف سے فیض و برکات، اس کے معجزات دیکھنے میں ملے ہیں، اور اس سورت کی بہت زیادہ فضیلت احادیث پاک میں بھی بیان کی گئی ہیں، یہاں تک کہ اس کی فضیلت کو سن کے صحابہ کرام نے خود تعجب کیا تھا۔ اور پھر اس سورت کو پڑھنے سے اللہ تعالیٰ 3 مرتبہ پڑھنے سے پورا قرآن پاک پڑھنے کا ثواب عطا فرماتا ہے۔ پھر اس سورت کو صرف ایک بار پڑھنے سے اللہ 100 شہیدوں جتنے اس بندے کو اجر و ثواب عطا فرماتا ہے۔ اس سورت کی صرف 4 آیات ہیں، 15 کلمات ہیں، 47 حرف ہیں، تو اس سورت کو سورہ اخلاص کہتے ہیں۔ یہ اپنے پڑھنے والے کی دنیا اور آخرت، تکلیف، موت کی سکرات، قبر کی تاریخی اور قیامت کی ہولناکیوں سے چھٹکارا عطا کرتی ہے۔ تو اس لیے دوستو یہ عمل کرنے سے انسان کو دنیا اور آخرت کی کامیابیاں ملتی ہیں۔ اس لیے دوستو آپ اس عمل کو اس ترتیب کے مطابق کریں گے، اللہ کا فضل، اللہ کی رحمت آپ کے اوپر برسنا شروع ہو جائے گی۔ اب آپ نے اس کے اول آخر درود پاک پڑھنا ہے 3 مرتبہ، یعنی کہ اللہ الصمد جب آپ نے پڑھنا ہے تو اس کے اول آخر صرف 3 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ پہلا درود پاک کا جو آپ نے پڑھنا ہے اس کی تعداد میں نے الگ سے ذکر کی ہے، لیکن اس کی تعداد الگ سے ذکر کی ہے، اور اس کی تعداد کو بھی آپ نے اپنے ہاتھ کی انگلیوں پہ پڑھنا ہے، یعنی کہ اب کس ٹائم پڑھنا ہے آپ نے یہ بھی میں آپ کو بتا دوں۔ دیکھیں، روزانہ ایک دن میں 5 نمازیں ہوتی ہیں، اور 5 نمازوں کی اہمیت اور فضیلت کے بارے میں شاید آپ کو نہیں پتا کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ جیسے کسی شخص کے گھر کے سامنے نہر چلتی ہو، اگر کوئی بندہ اس نہر کے اندر روزانہ 5 مرتبہ نہائے تو حضور فرماتے ہیں کہ میرے صحابہ کیا اس بندے کے جسم پر کوئی میل کچیل رہے گی؟
تو صحابہ نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو بندہ روزانہ اس نہر کے اندر 5 مرتبہ نہائے اس کے جسم کے اوپر تو کوئی میل کچیل نہیں رہے گی۔ حضور نے فرمایا اسی طرح جب کوئی بندہ نماز پڑھتا ہے یا بندی نماز پڑھتی ہے تو اس کے جسم پر بھی اللہ کا ہی گناہ باقی نہیں رہنے دیتا۔ تو جب ہم نماز پڑھیں اور نماز کے بعد اس عمل کو کریں، ایک تو نماز کے ذریعے ہمارے گناہوں کی بخشش ہو جاتی ہے، اس لیے میں کہتا ہوں کہ آپ کوشش کیا کریں کہ نماز کے بعد وظیفہ کیا کریں، فجر کی نماز کے بعد، دیگر نمازوں کے بعد، عشاء کی نماز کے بعد یا سونے سے پہلے باوضو ہو کر اچھے طریقے کے مطابق آپ کریں، انشاءاللہ رحمتیں برسیں گی۔ اور میں آپ کو ایک بات واضح کرتا چلوں، فرشتوں کا نزول ہوتا ہے اور فرشتے اس بندے کے لیے دعا گو ہوتے ہیں جو بندہ اس کو پڑھتا ہے۔ اور پھر اسی طرح نیکیوں کا ایسا بندوبست دیکھیں، جب ہمارا نامہ اعمال میں نیکیاں لکھ دی جاتی ہیں، ہمیں اللہ تعالیٰ کی بارگاہ سے رحمتیں اور برکتیں ملنا شروع ہو جاتی ہیں۔ تو یہ سورہ اخلاص تو وہ سورت ہے جو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس ایک شخص آیا تھا جس نے تنگ دستی کی شکایت کی تھی، تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ سورہ اخلاص پڑھو، رب تمہارے اوپر رحمتوں کا برکتوں کا نزول فرمائے گا۔ تو جب اس نے سورہ اخلاص کو پڑھنا شروع کیا تو پھر اللہ نے اتنا کرم فرمایا کہ چند دنوں کے اندر وہ شخص مالا مال ہو گیا۔ پھر حضور کی بارگاہ میں آ کر اس نے عرض کیا یا رسول اللہ تعالیٰ نے اتنا کرم کیا ہے، اب میں اتنا مالا مال ہو گیا ہوں کہ کسی چیز کی کوئی کمی باقی نہیں رہی۔ تو حضور نے فرمایا کہ یہ وہ صورت ہے جو بندے کو غنی کر دیتی ہے، جو رزق میں وسعت اللہ کی بارگاہ سے عطا کرواتی ہے۔ تو یہ صورت اگر پڑھی جائے، سورہ اخلاص ہے، جو بندہ مریض ہے اگر وہ پڑھے یا اس کے اوپر پڑھی جائے تو اللہ پاک اس کو پڑھنے کی برکت سے شفا عطا فرما دیتا ہے۔ اور اس صورت کو اگر پڑھا جائے اور اللہ تبارک و تعالیٰ جب وہ شخص مرے گا جس نے سورہ کو پڑھا، اللہ اس کی قبر کو بدبودار نہیں ہونے دے گا، اس کی قبر کو خوشبودار کر دے گا۔ آپ نے دیکھا نہیں بعض لوگوں کی قبروں سے خوشبو آتی ہے، جب کسی کی قبر کو کھودا جاتا ہے تو اس کی قبر سے خوشبو آ رہی ہوتی ہے۔ تو اسی طرح جب آپ اس صورت کو پڑھیں گے تو انشاءاللہ مرنے کے بعد بھی اس کا فائدہ ملتا ہے۔ اور پھر فرمایا کہ قبر کی تنگی سے وہ بندہ محفوظ رہتا ہے، فرشتے اسے اپنے پروں کے ساتھ اٹھا کے اس راہ سے گزار کے جنت کی طرف لے جاتے ہیں۔ تو یہ وہ صورت ہے کہ دوستو جس کو ہم نے آج جس کی آیت نمبر 2 کو پڑھنا ہے، یعنی کہ اللہ الصمد کو پڑھنا ہے۔ اب آپ نے اس کو صرف 35 بار، یعنی 35 بار میرے بھائیوں 35 ٹائم اول آخر 3 بار درود پاک کے ساتھ پڑھنا ہے۔ اب پڑھنا ذرا کس ٹائم ہے، ذرا اس بات کو سمجھ لیجئے کہ اس کو آپ نے آج شروع کر لینا ہے۔ آپ ظہر کی نماز کے بعد شروع کر لیں، عصر کی نماز کے بعد، مغرب کی نماز کے بعد، عشاء کی نماز کے بعد، آپ نے اس کو نماز کے بعد ہی پڑھنا ہے۔ اور دوسرا جو عمل میں نے بتایا ہے اس کو آپ نے صبح شام پڑھنا ہے۔ یا رزاقو کو جو میں نے بتایا اس کو صبح شام، رات سونے سے پہلے، صبح اٹھنے کے بعد یعنی کہ عشاء کے بعد اور فجر کے بعد آپ یا رزاقو کو پڑھیں گے۔ جو تعداد میں نے بتائی بالکل مختصر سی تعداد ہے، اور اسی طرح اس کو آج آپ رات کو شروع کر لیں، ابھی پڑھنا چاہتے ہیں ابھی پڑھ لیں، ورنہ آج رات سے شروع کر لیں، اور اس کو صرف 1 ہفتہ کر کے دیکھیں۔ انشاءاللہ 1 ہفتے کے اندر اندر آپ کے حالات زمین سے آسمان کی طرف خود آپ کو پتا چل جائے گا کہ کس قدر عروج مل رہا ہے، کس قدر زوال میرا ختم ہو رہا ہے۔ اب اس کو آپ نے صبح شام پڑھنے کا معمول رکھنا ہے، اور اللہ الصمد اس اسم پاک کو آپ نے جیسے جو تعداد میں نے بتائی اول آخر درود پاک کے ساتھ جب اس عمل کو کرنا ہے یا اس عمل کو کرنا ہے تو آپ نے مال و دولت اور اللہ کو راضی کرنے کی نیت سے، اللہ کو خوش کرنے کے لیے، اللہ کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے، اللہ کی بارگاہ سے معرفت حاصل کرنے کے لیے آپ نے اس ذکر کو کرنا ہے، اس عمل کو کرنا ہے۔ اب آپ نے جو میں نے اللہ الصمد آپ کو بتایا، جو تعداد بتائی ہے، اس کو آپ نے فجر کی نماز، ظہر، عصر، مغرب، عشاء 5 نمازیں ایک دن میں ہوتی ہیں۔ اس کے علاوہ جو باقی نوافل نمازیں ان کی ضرورت نہیں ہے، صرف 5 نمازوں میں اول آخر 3 مرتبہ درود پاک کے ساتھ آپ نے اللہ الصمد کو پڑھنا ہے، جو تعداد میں نے آپ کو بتائی ہے، لیکن 5 نمازوں میں روزانہ پڑھیں اور اس کو زندگی کا معمول رکھیں، لیکن 1 ہفتے نہیں، 1 دن نہیں، چند منٹوں کے بعد، یعنی کہ 1 دن کی جب نماز آپ مکمل کر لیں گے تو آپ کو اس کا فوراً رزلٹ ملنا شروع ہو جائے گا۔ 3 دنوں کے بعد واضح طور پر اس کے معجزات اور برکات آپ کو نظر آنا شروع ہو جائیں گی، اور 1 ہفتے میں تو آپ مالا مال ہو جائیں گے۔ لیکن اس کو پھر زندگی میں شامل کر لیں، کبھی نہ چھوڑیں، نہ نماز چھوڑیں، نہ اس تسبیح کو پڑھنا چھوڑیں۔ انشاءاللہ ساری زندگی آپ کی نسلیں بھی غریب نہیں ہوں گی، آپ بھی کبھی غریب نہیں ہوں گے،
اللہ ہم سب کو اپنے خزانہ غیب سے مال و دولت عطا فرمائے گا۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیں۔ مزید اسلامک وظائف سننے کے لیے ہمارے چینل اسلامک وظائف پیڈیا کو لازمی سبسکرائب کر لیں، اور محترم ناظرین کرام، اپنے رزق میں برکت، وسعت اور کشادگی کے لیے اللہ کے 99 ناموں میں سے ایک نام کمنٹ سیکشن میں لازمی لکھ دیا کریں۔ جزاک اللہ۔